अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, वेलकम बैक टू सैव व्लॉग। वैसे भी जाफरी, कैसे हैं आप सब लोग? मैं उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक ठाक होंगे। मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ठीक ठाक हूँ और खुश हूँ, और अल्हम्दुलिल्लाह रोज़े और सहर बहुत अच्छी तरह गुजर रहे हैं, क्योंकि अल्लाह ताला ने मौसम ही इतना अच्छा रखा हुआ है कि हम सब के रोज़े बहुत अच्छे गुजर रहे हैं। और आज मैं आपके लिए लेकर आ रही हूँ अपना सिंपल सा सहरी रूटीन। बहुत सारे लोगों के यहाँ सहर भी उतनी ही धूमधाम तरीके से की जाती है जितनी कि अफ्तारी, लेकिन मेरे घर में सहरी जो है बहुत ही सिंपल स्टाइल से की जाती है, यानी बहुत छोटी सी और सिंपल होती है, क्योंकि हमारे यहाँ सहरी में बहुत हैवी नहीं खाया जाता जितना कि अफ्तारी में ज़्यादा लवाज़मात हो रहे हैं एज़ कम्पेयर टू सहरी। अच्छा, हम लोग जो है रात को 11-12 बजे सो जाते हैं, बच्चे भी सो जाते हैं, और उसके बाद मैं अलार्म लगा के सोती हूँ 3:30 का, क्योंकि पंजाब में जो सहरी का यानी इख्तिताम का वक्त है वो 4:45 तक है। तो मैं 3:30 तक उठ के सबसे पहले कुरान पढ़ के और उसके बाद मैं किचन में आती हूँ। अच्छा, हमारे यहाँ जो सिंपल सहरी होती है वो दही और ऑमलेट ही होता है। बच्चे ज़्यादातर ऑमलेट ही खाते हैं और बाकी जितने बड़े हैं वो दही और रोटी खाते हैं, पराठे भी नहीं खाते। बच्चे कभी कभार फरमाइश करते हैं कि मामा हमारे लिए आप पराठे कर दें, और वो भी मैं नहीं बनाती, वो लोग ख़ुद अपनी फरमाइशी पराठे लेकर आते हैं, यानी डॉन के पराठे। तो मेरे लिए बहुत ही आसान हो जाता है। हाँ, मैं जो हूँ ये शेक ज़रूर पीती हूँ, क्योंकि स्ट्रॉबेरी आई हुई है, बहुत अच्छी स्ट्रॉबेरी आई हुई है, बहुत मीठी मीठी स्ट्रॉबेरीज़ आई हुई हैं। तो फिर मैंने ये सोचा कि मैं जो हूँ सहरी में स्ट्रॉबेरी शेक ज़रूर पीऊँगी। तो मेरे साथ साथ मेरे बड़े बेटे पीते हैं और मैं पीती हूँ, और कभी कभार मेरे हस्बैंड भी पी लेते हैं। तो इसलिए हमारा शेक बनना बहुत ज़रूरी होता है सहर के वक्त। और मेरा अगर कभी दिल चाहता है तो मैं जो हूँ कभी रात का बचा हुआ सालन होता है वो सहर के वक्त खा लेती हूँ, या मैंने जैसे कि आपको दिखाया था रमज़ान की तैयारियों में कि मैंने शामी कबाब बहुत सारे बनाए हुए थे। तो वो मैंने इन्हीं वजूहात की वजह से बनाए हुए थे कि आपका कभी कभार दिल चाहता है सहरी में कुछ खाने का, तो भाई आपने शामी कबाब लिया और शामी कबाब को फ्राई कर लिया, शैलो फ्राई कर लिया, और आपने बहुत अच्छी तरह खा लिया। तो कहा जा सकता है, अच्छा मेरी बचपन से आदत है कि मैं कभी भी जब हूँ सहर के वक्त ऑमलेट या दही नहीं खाती। दही तो मैं इतना शौक़ से नहीं खाती, हाँ रायते के फॉर्म में मैं दही खा लेती हूँ, या दही फुल्कियों के फॉर्म में खा लेती हूँ, या चना चाट के फॉर्म में दही खा लेती हूँ। लेकिन सिंपल दही, जैसे आजकल लोग सहरी में दही शक्कर खाते हैं या दही खाते हैं, तो वो मैं नहीं खा पाती। हाँ, हमारे घर के बाकी अफराद जो हैं वो दही रोटी आराम से सहर के वक्त खा लेते हैं। तो फ़िलहाल यहाँ मैं बना रही थी बिल्कुल सिंपल ऑमलेट बच्चों के लिए, क्योंकि बच्चे भी माशाल्लाह से इस रमज़ान में रोज़े रख रहे हैं। बेशक एक दिन स्किप करके रख रहे हैं, लेकिन रख ज़रूर रहे हैं, और बहुत ही ज़ोर ज़बरदस्ती से, यानी हमें ज़ोर ज़बरदस्ती कहीं कराई जा रही है कि नहीं हमें रोज़ा रखना है, आप लोग हमें उठाइएगा सहर के वक्त। तो उनको भी उठाया जाता है, तो इसलिए मुझे उनकी भी तैयारी माशाल्लाह से करनी पड़ती है। तो वो लोग खाते हैं ऑमलेट और विद डॉन के पराठे, और मैं खा रही थी यहाँ शामी कबाब, बाकी उन लोगों के लिए दही रोटी। तो ये होती है हमारी बहुत सिंपल सी सहर। और आप लोग बताइए कि आप लोग क्या किस तरह सहरी की जाती है, या किस तरह अफ्तारी की जाती है। अफ्तार में आगे जाके जो जो मैं नई रेसिपीज़ बनाऊंगी वो इंशाल्लाह आपके साथ ज़रूर शेयर करूंगी। अमूमन अभी तक तो अफ्तार में वही चल रहा है जितनी मैंने प्रिपरेशन की थी रमज़ान की, क्योंकि वो ख़त्म होंगे उसके बाद मैं कोई नई डिश बनाऊंगी, क्योंकि ये एक तरीके से ज़ाया करना होता है कि आपका पूरा का पूरा फ्रीज़र भरा पड़ा हुआ है और आप उसके बावजूद नई नई डिशेस बना रही हैं। तो इसलिए मैंने अभी तक कोई नई डिशेस नहीं बनाई, क्योंकि मैंने यही सोचा था कि शुरू के 5-6 दिन उन्हीं चीज़ों को मैं यूज़ करूँगी, यानी वही चीज़ अफ्तार में इस्तेमाल करूँगी। क्योंकि उसके अलावा हमारे यहाँ फ्रूट चाट बनती है, आलू के पकौड़े बनते हैं, जिस तरह मैंने आप लोगों को लास्ट व्लॉग में दिखाया, और उसके अलावा जितनी भी चीज़ें मैंने फ्रीज़ की हुई थी, रोल, समोसे, क्रेप्स, मैंने कहा वो एक दफ़ा फ़िनिश हो जाए, और उसके बाद मैं नई रेसिपीज़ इंशाल्लाह बनाना स्टार्ट करूँगी, और ऑब्वियसली आप लोगों के साथ ज़रूर शेयर करूँगी कि मैं क्या बना रही हूँ। तो बहरहाल आज का जो टॉपिक है, कि लास्ट टाइम जो मैंने टॉपिक रखा था रिस्पेक्ट योर पेरेंट्स, जो कि बहुत ज़रूरी है। आई होप कि आप लोगों ने सुना होगा और आप लोगों को अच्छा लगा होगा कि माँ बाप की रिस्पेक्ट करना कितना ज़रूरी है। तो इसी तरह का आज का भी टॉपिक जो मेरा है वो ये है कि आप मेहनत करोगे तो ही कामयाबी पाओगे, बिना मेहनत किए कभी भी कामयाबी नहीं पाओगे।
اس کا مقصد یہ ہے کہ لوگ آج کل شارٹ کٹ بہت چاہتے ہیں کہ شارٹ کٹ کے طریقے سے ہم اب کامیاب ہو جائیں، اور ہر مطلب ہر کام میں، چاہے وہ بزنس ہو، چاہے وہ کوئی جاب ہو، چاہے وہ کچھ بھی ہو، چاہے وہ آپ یہ چینل ہی لے سکتے ہیں، تو اس میں ہر کوئی چاہتا ہے کہ ہم کوئی شارٹ کٹ لیں اور شارٹ کٹ لے کے ہی ہم کامیاب ہو جائیں. تو ایسا ہمیں نہیں کرنا چاہیے. ہمیں اللہ پہ یقین ہونا چاہیے کہ اللہ ہماری محنت کو ضائع نہیں کرے گا، اور انشاءاللہ اس کا اجر ضرور دے گا. تو ہم سب کو چاہیے کہ ہم جو بھی سٹارٹ کریں، چاہے وہ ہم جاب کریں، چاہے وہ ہم ٹیچنگ کریں، چاہے ہم چھوٹا سا بزنس کریں، چاہے ہم یہ یوٹیوب چینل، بہت سی خواتین ہیں جو یوٹیوب بلاگنگ کر رہی ہیں آج کل اور محنت بھی کر رہی ہیں، یہ نہیں کہ محنت نہیں کر رہی. تو ہمیں اس چیز کو کنسسٹنٹلی کرنا چاہیے. ہمیں بیچ میں روک نہیں دینا چاہیے کہ بھئی کچھ نہیں ہو رہا، ہمیں فائدہ نہیں ہو رہا تو ہم نہیں کچھ محنت کریں. نہیں، آپ کو محنت کرنی چاہیے، اس کو ریگولر فارم میں کرنا چاہیے اور اللہ پہ یقین رکھنا چاہیے. آگے جا کے میں آپ کو دکھاؤں گی کہ اس کی کیا اگزامپل ہے، یعنی اس محنت کرنے کی جیتی جاگتی آپ کے سامنے آج کل بہت مشہور بلاگر ہے اور وہ ہو رہا ہے. تو اس کا میں آگے جا کے میں آپ کو بتاؤں گی کہ کون ہے. فی الحال میں آپ لوگوں کو سب کو یہی کہوں گی کہ ہم سب کو بہت زیادہ محنت کرنی چاہیے. دیکھیں، ہر کام میں محنت ہوتی ہے، بنا محنت کے آپ کو اس کا پھل نہیں مل سکتا. یہ جبھی کہا جاتا ہے کہ محنت میں عظمت ہے، کہ محنت میں ہی عظمت ہے، کہ آپ محنت کرو گے تبھی اس کا پھل، اچھا پھل، میٹھا پھل پاؤ گے. اگر آپ محنت نہیں کریں گے، آپ شارٹ کٹ آزمائیں گے، آپ کوئی غلط طریقہ آزمائیں گے، تو آپ کو آبویسلی اس میں نقصان ہی ہوگا، آپ کو کبھی بھی اس میں کامیابی حاصل نہیں ہوگی. تو میرا آج کا جو ٹاپک تھا وہ یہی تھا کہ ہمیشہ کامیابی حاصل کرنے کے لیے اور اس کا اچھا پھل حاصل کرنے کے لیے آپ کو محنت کرنی چاہیے اور اللہ سے دعا ہر وقت مانگنی چاہیے، کیونکہ اللہ پہ تو یقین ہونا ہی چاہیے ہمیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں کامیابی ضرور دلائے گا. اور یقین کریں، میرے ساتھ تو بہت یہ ہوتا ہے کہ میں کبھی کبھار بہت ڈی موٹیویٹ ہو جاتی ہوں اور پھر میں اللہ تعالیٰ سے ہی دعا کرتی ہوں، کیونکہ آخر جو سہارا ہے وہ ہمارے لیے اللہ تعالیٰ ہی ہے. تو جب میں ڈی موٹیویٹ ہو جاتی ہوں تو میں، یقین کریں، اللہ تعالیٰ سے میں باتیں کرنا شروع کر دیتی ہوں، اور اللہ تعالیٰ سے یعنی باتیں کرنا ایک طریقے سے دعا کرنا ہی ہوتی ہے. اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ مجھے ایسی خوشی دیتا ہے کہ مجھے بہت زیادہ خوشی ہوتی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے بہت اچھا اس کا پھل دیا، اس کا اجر دیا مجھے. تو فی الحال یہاں پہ میری سحری بھی ہو گئی تھی اختتام، اور آخر میں جو ہوتی ہے وہ چائے ہوتی ہے، گرین ٹی. کیونکہ گرین ٹی میں نہ پیوں تو مجھے ایسا لگتا ہے کہ میرا ڈائجسٹ نہیں ہوا ہے جو بھی میں نے کھایا پیا ہے. تو آخر میں ہم نے پی گرین ٹی، اور یہاں پہ میں نے تو سمپل ٹپال کی جو بھی ہوتی ہے گرین ٹی وہ پی، اور میرے ہسبینڈ جو ہیں وہ مورنگا جو ٹی ہوتی ہے اس کا درخت میرے گھر پر ہے موجود، تو وہ اس کی چائے پیتے ہیں. اور آخر میں نے فجر کی نماز پڑھی. اور اب میں آپ کو وہ اگزامپل دکھاتی ہوں جو کہ جیتی جاگتی آج کل اگزامپل ہے. وہ ہے آج کل جو سیاچین کا بچہ جو آج کل اتنا مشہور ہو رہا ہے ماشاءاللہ سے، شرازی بلاگ، جن کے فادر کا بھی بلاگ ہے سیاچین بلاگر کے نام سے. تو آپ اس بچے کو دیکھیں کہ وہ بچہ کتنی محنت کر رہا ہے ماشاءاللہ سے، اور اس کی محنت کہاں سے کہاں اس کو لے آئی. یعنی اتنا وہ مشہور ہو گیا، یعنی ایک مہینے میں کہیں جا کے اس کے 1 ملین سبسکرائبر ہونے والے ہیں. تو وہ اسی وجہ سے ہونے والے ہیں کیونکہ اس نے محنت کی، اس کے باپ نے محنت کی، اور اس کو اللہ تعالیٰ نے اس کا پھل دکھایا، اور اتنا اچھا پھل دکھایا کہ آج کل وہ شان رمضان میں بھی آ رہا ہے، اور ساتھ ہی ساتھ آرمی کے بندے بھی ان سے ملنے گئے اور اس کو ولاگنگ کٹ دی، اور آگے جا کے گوگل نے بھی اس کو انوائٹ کیا ہے ان امریکہ. کتنی فخر کی بات ہے ماشاءاللہ سے. تو بہرحال میں یہ سمجھتی ہوں کہ ہمیں بھی ایسی ہی محنت کرنی چاہیے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں بھی بہت اچھا پھل دے گا. انشاءاللہ نیکسٹ ولاگ میں ملتی ہوں. ٹل دین، اللہ حافظ.